बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं इत्तिफाक करता हूँ, इद्दत में निकाह का केस वाकई नहीं बनता था। रियासत को सियासी मामलात को इस सतह तक नहीं लाना चाहिए। तोशाखाना, साइफर, 190 मिलियन पाउंड्स और 9 मई के मुकदमात ही काफ़ी हैं। लिहाजा एक बड़ी सियासी जमात के बैनुल-अक़वामी लीडर के गले में ये ढोल बांधने की क्या ज़रूरत थी। ये जुर्म नहीं था, ये गुनाह था, और गुनाह अल्लाह और बंदे के दरमियान होता है। अल्लाह चाहे तो इंसान को मुआफ़ कर दे, ना चाहे तो मुआफ़ ना करे। रियासत को सियासी मकासद के लिए ऐसे इश्यूज़ में नहीं उलझना चाहिए। लेकिन यहाँ इससे भी बड़ा एक सवाल पैदा होता है। ये दीनदार लोग हैं। इमरान खान रियासत मदीना तख्लीक करना चाहते थे। बुशरा बीबी मजहबी और रूहानी शख्सियत हैं। ये पैदल चलकर सजदे करती हुई पाक पतन शरीफ जाती थीं, तहज्जुद गुजार भी हैं और सारा दिन और सारी रात वज़ाइफ भी करती रहती हैं। ये भी जानती थीं और इमरान खान भी जानते थे, हमारे पास 14 नवंबर 2017 का तलाकनामा है। चुनाचे फिर उन्हें 1 जनवरी 2018 को तलाक के सिर्फ 47 दिन के बाद निकाह करने की क्या ज़रूरत थी। ये दुरुस्त हो सकता है खावर मानिका ने अपनी बेगम को अप्रैल 2017 में ज़बानी तलाक दी थी, लेकिन ये भी दुरुस्त है उस तलाक की कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। कानून जब भी मानेगा तहरीरी फैसला मानेगा, और तहरीरी फैसला 14 नवंबर था। आप 1.5 माह में मजीद इंतज़ार कर लेते। आखिर आपको क्या जल्दी थी। चलिए हम इस मामले में इमरान खान को ग्रेस नंबर दे देते हैं। ये मॉडर्न इंसान हैं, ये इद्दत जैसी मजहबी बारीकियां नहीं समझते। लेकिन बुशरा बीबी तो जानती थी, उन्हें इस हमाकत की क्या ज़रूरत थी। 1.5 माह बाद क्या क़यामत आ जानी थी। आप लोग बाकायदा धूमधाम से सरेआम 18 फरवरी 2018 को निकाह करते, पार्टी और फैमिली के लोगों को बुलाते ताकि कोई अबहाम रहता और ना ही कोई मुकदमा बनता। आखिर इसमें क्या हर्ज था। क्या इसका मतलब ये ना लिया जाए बुशरा बीबी को ख़तरा था अगर इमरान खान ने इस दौरान किसी से मशवरा कर लिया या इस्टेब्लिशमेंट को भनक लग गई तो ये शादी नहीं हो सकेगी। लिहाजा उन्होंने इमरान खान को ट्रैप करके इद्दत में निकाह कर लिया और ये मसला फिर उलझता चला गया। दूसरा, ये इशू पैदा किसने किया था। ये बात ओन चौधरी और मुफ्ती सईद से निकली और ये दोनों इमरान खान के करीबी साथी थे। ओन चौधरी साए की तरह इमरान खान के साथ रहते थे। ये सुबह आकर खान को जगाते थे और रात सुला कर जाते थे। जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी तक ओन चौधरी की मर्जी के बगैर इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सकते थे, जबकि मुफ्ती सईद पार्टी की कोर कमेटी का हिस्सा थे। ये लंका इन्हीं ने ढाई थी। जब से ये साबित होता है इमरान खान के लोगों के बारे में क्या चॉइस थी, ये लोगों को किस तरह एतबार करते थे। और दूसरा, बुशरा बीबी की गलत बयानी खान के सामने आ गई तो खान ने क्या किया। खान ने बुशरा बीबी की बजाय उन लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर दिया जिन्होंने इस गलती की निशानदेही की थी। आपने जहांगीर तरीन का पत्ता भी काट दिया, ओन चौधरी को भी फारग कर दिया, मुफ्ती सईद से भी किनारा कशी इख्तियार कर ली और अपनी बहनों और नईमुल हक से भी नाराज़ हो गए, और आखिर में ये इद्दत में खावर मानिका से भी लड़ पड़े। आपने एक शख्स का पूरा ख़ानदान तबाह कर दिया। खावर मानिका उसके बच्चों और उसके रिश्तेदारों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। मानिका ख़ानदान के लोगों ने अपने नाम के साथ मानिका लिखना बंद कर दिया, लेकिन इसके बावजूद मुजरम भी यही हैं। आप उन्हें भी बुरा भला कह रहे हैं। दूसरा, सज़ा के बाद बुशरा बीबी बनीगाला चली गईं। ये मरीम नवाज की तरह इनकार भी कर सकती थीं, मगर उन्होंने चुपचाप रजामंदी दे दी। आज यास्मीन राशिद 73 साल की उम्र और बीमारी के बावजूद जेल में पड़ी हैं, जबकि बुशरा बीबी इमरान खान को इत्तला दिए बगैर बनीगाला चली गईं। लेकिन उसके बावजूद कसूरवार इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत है। इसकी क्या तुक बनती है। हम अगर इस कैनवस को थोड़ा सा बड़ा कर लें तो भी बेशुमार सवालात पैदा होते हैं। मसलन
میاں نواز شریف کو جب ملک سے باہر بھجوایا جا رہا تھا تو آپ اجازت نہ دیتے۔ آپ جانتے تھے جنرل فیض حمید اور شریف فیملی کے درمیان سیٹلمنٹ ہو گئی ہے، لیکن اس کے باوجود معاملہ اٹکا ہوا ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے نواز شریف اسٹریچر پر باہر جائیں، جبکہ میاں صاحب اپنے پاؤں پر چل کر جہاز میں سوار ہونا چاہتے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ آخر میں یہ مطالبہ ماننے پر بھی مجبور ہو گئی۔ آئی بی نے وزیر اعظم کو باقاعدہ اطلاع دی اور اس راز سے شیخ رشید بھی واقف تھے، چنانچہ آپ نے پھر نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت کیوں دی؟ آپ کو کیا ضرورت تھی؟ آپ انکار کر دیتے۔ اسی طرح 2021 میں جب جنرل فیض حمید کو ٹرانسفر کیا جا رہا تھا تو آپ نے مزاحمت کیوں کی؟ یہ ایک عام سی ٹرانسفر تھی، ایک افسر کی جگہ دوسرا افسر آ رہا تھا، لیکن آپ کا اصرار تھا جنرل فیض کو کور کمانڈر کے بغیر آرمی چیف کے لیے کوالیفائی کر دیا جائے۔ آپ کو اس لیول تک جانے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ آپ کے اتحادی اور پارٹی کے لوگ بھی آپ کے رویے سے نالاں تھے۔ آپ MQM چودھری شجاعت حسین اور اختر مینگل سے ملنے تک کی جسارت نہیں کرتے تھے۔ آپ راجہ ریاض اور نور عالم خان کی شکلوں سے واقف ہی نہیں تھے۔ آپ نے پارٹی اور اتحادیوں کو جوڑ کر کیوں نہیں رکھا؟ آپ کے خلاف جب عدم اعتماد آ گئی تو آپ نے مردوں کی طرح اس کا مقابلہ کیوں نہیں کیا؟ آپ اکثریتی جماعت تھے، سینٹ میں آپ کی اکثریت تھی، 2 صوبوں اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی آپ ہی کی حکومت تھی۔ اگر آپ اپوزیشن میں بیٹھ جاتے تو PDM 2 مہینے نکال نہیں سکتی تھی، لیکن آپ نے پہلے قومی اسمبلی سے استعفے دے کر اور پھر دونوں صوبوں کی حکومتیں توڑ کر اپنے مخالفین کو مضبوط کر دیا۔ آپ کو آخر میں اس کی بھی کیا ضرورت تھی؟ ہم اگر حماقتوں کی اس فہرست میں توشہ خانہ اور سائفر کو بھی شامل کر لیں تو صورتحال مزید دلچسپ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کی پہلی اسلامی ایٹمی طاقت کا وزیر اعظم اور بشرا بی بی کو خاتون اول بنایا تھا۔ ہار، گھڑیاں اور انگوٹھیاں اس عہدے کے لیے بہت ہی معمولی حیثیت رکھتی تھیں، لہٰذا آپ کو توشے خانے پر ہاتھ صاف کرنے اور پھر یہ تحفے مارکیٹ میں بیچنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اسکینڈل جب بن گیا تھا تو بھی آپ تحائف واپس جمع کروا دیتے۔ آپ کو اس پر ڈٹے رہنے کی کیا ضرورت تھی؟ سائفر بھی جب آپ کی بیوروکریسی، اسٹیبلشمنٹ اور دوست روک رہے تھے تو آپ کو جلسے میں کاغذ لہرانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور جب کیس بن گیا تو پھر اس کاغذ کو جعلی قرار دینے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ مردانہ وار مقابلہ کرتے۔ سچ تو یہ ہے جب گواہوں پر جرح کا وقت آیا تو آپ کے وکلا عدالت سے غائب ہو گئے اور جج نے سرکاری وکیل کھڑے کر کے آپ کو سزا دے دی۔ آپ کے وکلا نے میرٹ پر کیس کیوں نہیں لڑا؟ آپ عقل کا لیول ملاحظہ کیجئے، ایک طرف عدالت میں کیس چل رہے ہیں اور دوسری طرف آپ نے وکیلوں کو ٹکٹ دے دیے، لہٰذا وہ الیکشن لڑیں یا آپ کے مقدمے۔ چنانچہ یہ کیس ہار گئے اور یہ اب الیکشن بھی ہارنے جا رہے ہیں۔ آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ ایک طرف امریکہ کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور دوسری طرف آپ وہاں لابنگ فرمز بھی ہائر کرتے ہیں۔ کیوں؟ آپ کو نئے آرمی چیف کی تقرری رکوانے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ جنرل باجوہ اگر میر جعفر اور میر صادق تھے تو پھر آپ انہیں بار بار ایکسٹینشن کی آفر کیوں کرتے تھے؟ ان کے ساتھ ایوان صدر میں چھپ چھپ کر ملاقاتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور آخر میں 9 مئی اور 10 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملوں کی بھی کیا ضرورت تھی؟ کیا آپ واقعی یہ سمجھ بیٹھے تھے آپ GHQ کور کمانڈر اور شہداء کی یادگاروں پر حملے کریں گے اور فوج چپ چاپ یہ سہ جائے گی؟ کیا کوئی صحیح دماغ شخص یہ سوچ بھی سکتا ہے؟ آخری بات، آپ کو جب معلوم تھا الیکشن کمیشن آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا تو پھر آپ کو جعلی انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ ٹھیک الیکشن کروا لیتے، کم از کم الیکشن کمیشن کے پاس کوئی جواز تو نہ ہوتا، اور آخر میں جب مقدمہ سپریم کورٹ پہنچ گیا تو آپ وکلا کو تیاری کروا دیتے، آپ انہیں مکمل کاغذ ہی دے دیتے۔ وکلا کا تماشا پوری دنیا نے لائیو دیکھا۔ عمران خان کسی دن اپنی غلطیوں کا شمار کریں تو یہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جتنا نوازا تھا
ये अपने नसीब की बाल्टी में उससे ज्यादा छेद कर बैठे हैं। ये हर बार मोम को धूप में रखकर बर्फ बनाने की कोशिश करते हैं और नाकामी पर इल्जाम दूसरों पर थोप देते हैं। आप दिल पर हाथ रखकर जवाब दें, क्या इस रवैये से पार्टी और मुल्क चल सकते हैं? सच तो ये है, इससे पकौड़े भी नहीं बनते। जबकि आप रियासत मदीना बनाना चाहते थे, और वो भी इद्दत में निकाह के साथ। ये कैसे मुमकिन है? आप अक्ल को हाथ मारें और खुदा करे मजीद हमाकतें बंद कर दें। आप पहले ही अपने कोटे से ज्यादा कर चुके हैं। शुक्रिया दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।